फेस्को का तरसीली निजाम धुंध के सामने जवाब दे गया। तरसीली निजाम की अपग्रेडेशन में नाकामी। फैसलाबाद शहर भर के 132 केवीए के तमाम ग्रिड स्टेशन से 14 घंटे बिजली मुअत्तल रहने के बाद बहाल। उधर फेस्को का नया ग्रिड गोकवाल स्टेशन सर्दी में जवाब दे गया। गुज़श्ता हफ्ते में सबसे ज्यादा ट्रिपिंग वाला ग्रिड बन गया। नए ग्रिड स्टेशन से तवील लोड शेडिंग ने फेस्को की तामीरात पर सवाल उठा दिए। पीर महल में फेस्को रूरल सब डिवीजन ने सार्फिन को जायद हजारों यूनिट डाल दिए। बिल ठीक कराने वालों की लाइनें लग गईं। बिल ठीक कराना है तो कमा लिया जाए, अमले का सार्फिन को जवाब। सार्फिन ख्वार। फैसलाबाद एक तरफ सर्दी की शदीद लहर तो दूसरी जानिब गैस लोड शेडिंग का आसाब। कायमपुरा, राजा टाउन और अवामी कॉलोनी में 2 माह से गैस की लोड शेडिंग जारी। गैस की बंदिश के बायस रिहायशियों का निजाम जिंदगी मफलूज होकर रह गया। सर्द मौसम में सियासी माहौल गर्म। फैसलाबाद के NA-130 से PTI के हमायत याफ्ता अली सरफराज मुहिम में सरगर्म। शटल कॉक निशान मिल गया। लालिया में PTI के हमायत याफ्ता गुलाम मोहम्मद लाली NA-93 से इलेक्शन लड़ेंगे। PP 94 पर इम्तियाज अहमद लाली का पैनल होगा। दोनों उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान बोतल दे दिया गया। पैनल के खानदानी जराये से तस्दीक हो गए। आम इंतखाबात टोबा में रिटर्निंग अफसरान ने पोलिंग स्कीमें मुकम्मल कर ली। इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग अमले की लिस्टें फ्राहम कर दी। रिटर्निंग अफसरान अमले की ड्यूटियां लगाई गईं। आम इंतखाबात टोबा तेग सिंह में ज़ाबिता अखलाक की पाबंदी के लिए मॉनिटरिंग टीमें मुतहरिक हो गईं। टीमों ने जिला भर में बड़े फ्लेक्सेस आवेजा करने की निशानदही कर दी। मुतल्लिका अफसरों को फ्लेक्सेस उतारने की हिदायत। इलेक्शन कमीशन की खवातीन का 5% कोटा मुकर्रर करने के लिए अहम हिदायत। सियासी जमातों की जानिब से फहरिस्त जमा कराई जाएगी। जमाते जनरल इलेक्शन में 5% नशिस्तें खवातीन को देने की पाबंद। PP 98 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार राना फराज अनीस नंबरदार की इलेक्शन मुहिम जोरों शोर से जारी। राना फराज अनीस ने कहा, चकझुमरा में पीपल्स पार्टी को फिर से मकबूलियत हासिल हो रही है। इलेक्शन में बड़ा सरप्राइज देंगे। चनियोट डिस्ट्रिक्ट बार के नौमुंतखब ओहदेदारान का बार रूम पहुंचने पर ढोल की थाप पर इस्तकबाल। मिठाई तकसीम। सदर मलिक फजल हुसैन और जनरल सेक्रेटरी महर सरफराज हरल ने ओहदों का चार्ज संभाल लिया। उधर टोबा बार के नौमुंतखब ओहदेदारान ने भी अपने ओहदों का चार्ज संभाल लिया। सदर फैसल अनवर ने कहा, एतमाद करने पर वकला का मशकूर हूं, मुखालिफिन को भी साथ लेकर चलूंगा। शोरकोट बार के नौमुंतखब ओहदेदारान की कचहरी आमद। हार पहनाए सदर सज्जाद हुसैन सियालवी। जनरल सेक्रेटरी हाफिज कैसर ने वकला का शुक्रिया अदा किया। फैसलाबाद के बच्चों में खुनाक का हमला वबा की सूरत इख्तियार कर गया। महकमा हेल्थ का अलर्ट जारी। यूनियन काउंसिल 255 और 256 में मरीज बचे रिपोर्ट। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अजमत अब्बास ने कहा, बीमारी की आगाही बारे महकमा तालीम के साथ भी सेमिनार मुनाकिद कराए जाएंगे। फैसलाबाद में फ्लू नमूनिया का शिकार मरीजों के लिए अच्छी खबर। निगरान हुकूमत ने H1N1 की वैक्सीन महकमा सेहत इंतजामिया को फ्राहम कर दी। फ्राहम करदा वैक्सीन टीचिंग अस्पतालों और तहसील अस्पतालों में मुंतकिल की जाएगी। टोबा के DHQ अस्पताल में आने वाले हड्डी और जोड़ों के अमराज में मुब्तला मरीजों के लिए अच्छी खबर। ऑर्थोपेडिक OPD में हफ्ते के 6 दिन मरीजों का मुआयना किया जाएगा। महकमा सेहत ने नए ऑर्थोपेडिक सर्जन की तैनाती कर दी। निगरान हुकूमत का बड़ा इक़दाम। जंग में सालों से ज़ेरे इल्तवा महकमा सेहत का मेगा मंसूबा तकमील के आखिरी मराहिल में दाखिल हो गया। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल की नई मेडिकल इमरजेंसी और गुलाम नबी ब्लॉक को जल्द फंक्शनल कराने के लिए इक़दाम जारी। बेड्स और दीगर तमाम सामान खरीद लिया गया। डेप्यूटी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख का शहर में जारी तामीराती कामों का दौरा। अब्दुल्लापुर फ्लाईओवर और अलाइड अस्पताल के तामीराती कामों का जायजा लिया। कहा, फ्लाईओवर और अलाइड अस्पताल के तामीराती काम मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किया जाएगा।
فیصل آباد میں خصوصی افراد 2 ماہ کی تنخواہوں سے محروم، تنخواہیں نہ ملنے پر نابینا افراد کا بلڈنگ حکام کے خلاف احتجاج، فوری تنخواہیں ادا کرنے کا مطالبہ۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کو تو ہراسمنٹ کے ایشو میں کلین چٹ مل گئی، لیکن انکوائری کے لیے بنائے جانے والے ٹریبیونل نے ملک بھر کی یونیورسٹیز میں ہراسمنٹ اور منشیات کی روک تھام کے لیے تجاویز پنجاب حکومت کو بھجوا دی۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا ٹرانسجینڈر معذور افراد اور جیل کے قیدیوں کے لیے مفت تعلیم کا اعلان۔ یونیورسٹی نے میٹرک، انٹرمیڈیٹ اور سرٹیفکیٹ کورسز کے داخلوں کے لیے امیدواروں سے درخواستیں مانگ لیں۔ امیدوار 20 فروری تک آن لائن درخواستیں جمع کرا سکیں گے۔ فیصل آباد میں گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں میں جدید تقاضوں پر مبنی بجلی سسٹم بچھانے کا فیصلہ۔ تمام بازاروں میں جدید بجلی سسٹم تربیت دینے کے منصوبے پر کام جاری۔ فیسکو نے فائنل پلاننگ کے لیے نجی فرم کو 28 جنوری کا وقت دے دیا۔ گھنٹہ گھر کے تمام بازاروں کے لیے الگ فیڈر تعمیرات ہوں گے۔ جنگ میں یوریا کھاد کا بحران برقرار، غیر ملکی یوریا کی تقسیم شروع نہ ہو سکی۔ کھاد کی قیمتوں میں متواتر اضافہ جاری، یوریا کی سرکاری قیمت 3700 روپے تک پہنچ گئی۔ امپورٹڈ یوریا کی تقسیم بارے کوئی لاہے عمل مرتب نہ ہو سکا، کسان پریشان۔ جنگ میں بھل صفائی کے دوران تعمیراتی اور مرمتی کام تیزی سے جاری ہے۔ محکمہ انہار کا مزید 9 منصوبوں کے لیے فنڈ جاری کرنے کا فیصلہ۔ منصوبوں پر 1 کروڑ سے زائد کا تخمینہ تیار۔ رجبانہ، ہسوالی، گھک، ماڑی اور لکھی سمیت دیگر نہروں کی بہتری کے لیے کام کیا جائے گا۔ آئی ایم ایف کی پاکستان کے لیے $700 ملین کی قسط کی منظوری۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس کا خیر مقدم، حکومت سے اس کے ثمرات عوام تک پہنچانے کی اپیل کر دی۔ کہا بجلی اور پیٹرول سستا کر کے حکومت عوام کو بھی ریلیف دے۔ انتخابات قریب، فیصل آباد کے کاروباری حضرات نے حکومت سے بڑا مطالبہ کر دیا۔ کہا حکومت پیٹرول کی قیمتوں میں 50 روپے فی لیٹر کی کمی کرے تاکہ کاروبار کے لیے ماحول سازگار ہو اور پیداواری لاگت بھی کم ہو۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت انتظامیہ نے 7 روزہ انسداد پولیو مہم کی رپورٹ جاری کر دی۔ ضلع بھر میں 14,38,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے۔ 54,000 بچے گھروں میں نہ مل سکے۔ ضلع میں 15,36,000 بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا تھا۔ مہنگائی نے کھیلوں کو بھی نہ چھوڑا، کرکٹ کی ہارڈ بال 100 روپے مہنگی ہو گئی۔ 500 میں فروخت ہونے والی بال 600 روپے کی ہو گئی، دکاندار اور کھلاڑی پریشان۔ فیصل آباد جی سی یونیورسٹی میں پنجابی ثقافت کے تہوار لوہڑی میلے کی تقریب، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ناصر امین کی خصوصی شرکت۔ میلے میں جھومر اور گدا بھی پیش کیا گیا۔ میلے میں شعبہ پنجاب جی سی یونیورسٹی گلیان سنگھ اور ڈائریکٹر لوکھار گرمیت سنگھ بھی شریک، میلے کے بارے میں بریفنگ دی۔ اور آل کشمیر بٹ برادری فاؤنڈیشن کے سیکرٹری اطلاعات آرکیٹیکٹ ریاض انور بٹ کی سالگرہ، صادق مارکیٹ والے خلیق احمد بٹ پیٹرولیم والے شاہد سراج بٹ اور دیگر کی مبارکباد، دوست احباب اور عزیز و اقارب کا نیک خواہشات کا اظہار۔